अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब लिसनर्स। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जनाब मैं नूर राजपूत के नॉवेल सल्फाइड की एपिसोड नंबर 2 लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तुम सोच नहीं सकती एला, आज मैं बहुत खुश हूँ। माही के हाथ शिद्दत जज्बात से कांप रहे थे। बताओ अब मैं क्या करूँ, कैसे उस शख्स से बात करूँ। माही की आवाज़ भर आ गई थी। सामने लैपटॉप पर उस शख्स की तस्वीर चमक रही थी। कितनी मुश्किलों से ढूंढा था उसे माही ने। करना क्या है पागल, सबसे पहले ऐड करो उन्हें, फिर बात कर लेना, एला ने मशवरा दिया। वो मुझसे बात तो करेंगे ना। माही को यकीन नहीं आ रहा था वो उसी शख्स का अकाउंट था। सैयद हशाम बिन जबील, हाँ यही नाम था उस शख्स का जो सफ़ेद कलफ लगे कपड़े पहने, भूरे रंग की चादर को कंधों पर फैलाए अपनी तमाम तरवजाहत के साथ बैठा था। वो बिना पल के झपकाए उसकी प्रोफाइल पिक्चर को देख रही थी। होश में आओ माही, इससे पहले कि देर हो जाए बात कर लो, एला कहते हुए कमरे से बाहर निकल गई थी जबकि माही के हाथ कांप रहे थे। उसकी आंखों में नमी चमकी थी। वो शख्स किस हद तक उसे अजीज हो चुका था वो खुद नहीं जानती थी। हानी, तुम्हें वो अस्मारा अभी याद है जो स्कूल में हमारी सीनियर थी? महरू ने सामने बैठी हानम से पूछा, जो तेजी से रजिस्टर पर कलम चला रही थी। नहीं, कुछ खास नहीं, हानम ने जवाब दिया। वो ही जिससे मेरी अच्छी खासी दोस्ती थी, जिसने टॉप भी किया था, महरू ने याद करवाना चाहा। क्या हुआ उसे? अब की बार हानम ने चौंकते हुए पूछा। उसकी मामा का प्राइवेट कॉलेज है, अच्छा खासा है। उन्हें 2 माह के लिए एक टीचर की जरूरत है। कल अस्मारा आपी की कॉल आई हुई थी। वो पूछ रही थी कि अगर कोई टीचर हो तो एफएससी के स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, बस 2 माह। हानम ने अब की बार सर उठाकर उसे देखा। क्या वो मुझे रख लेंगे? उसका जहन महरू की बात को समझ गया था। हाँ, मैंने बात की थी। वो कह रहे थे अगर डेमो अच्छा दिया तो मैं कोशिश करूंगी। 2 माह ही काफी है मेरे लिए। अब हानम का दिमाग तेजी से काम कर रहा था। वैसे वहाँ सारे टीचर्स बहुत हाई क्वालिफाइड हैं, लेकिन अब उनकी भी मजबूरी है और अस्मारा आप ही मेरी बात भी मान लेती है। वो अपनी मामा को मना लेंगी, लेकिन तुम सोच लो, 2 काम एक साथ कर लोगी? महरू थोड़ा परेशान हुई। टाइमिंग क्या है कॉलेज की? हानम ने पूछा। सुबह 8 से 1 बजे तक, महरू ने बताया। बस ठीक है, अकेडमी का टाइम 2 बजे से शुरू होता है और फिर 2 माह की तो बात है। मैं कर लूंगी कुछ ना कुछ। हानम के दिमाग से जैसे बहुत सा बोझ उतर गया था। अलबत्ता उसे एक नई फिक्र थी, पता नहीं उसे ये जॉब मिलती भी है या नहीं। हशाम आरजे को बुलाने उसके कमरे में आया था, लेकिन वो उसे नजर नहीं आया। वॉशरूम का दरवाजा बंद था और शावर की आवाज से उसने अंदाजा लगा लिया था कि वो अंदर था। अभी वो कुछ कहने वाला था जब उसकी नजर आरजे के मोबाइल पर पड़ी जो ब्लिंक कर रहा था। वो वाही शख्स था जो उसके फोन को हाथ लगा सकता था। हशाम ने आगे बढ़कर फोन उठाया और दूसरी पर उसे झटका लगा था जैसे करंट। हाँ, मोबाइल फोन से। डोंट टच माई फोन यू ब्रोमाइड्स। मोबाइल की स्क्रीन से आवाज उभरी थी और उस पर यही जुमला लिखा भी चमक रहा था। एक बड़ा सा टाइगर मुंह खोले खा जाने वाली नजरों से उसे घूर रहा था, जिसके मुंह में ये अल्फाज चमक रहे थे। क्या हुआ शामू काका, डर गए? अंदर से उसकी आवाज उभरी थी। जाने उसे कैसे पता चल जाता था? डूब के मर जाओ तुम, इंतहाई जलील इंसान हो वैसे। हशाम को गुस्सा आ गया था, जबकि आरजे का कहकहा उभरा था। ब्रोमाइड साहब, क्या लेने आए हो मेरे कमरे में? उसके ब्रोमाइड कहने पर हशाम मजीद तपा। तुम्हें पता भी है ब्रोमाइड का मतलब क्या है? ये तो तुम्हें पता होगा शामू काका, इंग्लिश लिटरेचर तो तुम पढ़ रहे हो। ब्रोमाइड्स का मतलब पुराने ख्यालात। क्या तुम्हें मैं पुराने ख्यालात का लगता हूँ? हशाम को ब्रोमाइड कहना बुरा लगा था। जी बिल्कुल शामू काका, आप कैसे इंसान हैं इस बात का अंदाजा आप अपने कपड़ों से लगा लें। वो तुर्की बतुर्की जवाब दे चुका था, जबकि हशाम दांत भींच कर रह गया था। नहाकर जल्दी नीचे मरो, मदिया आई है तुम्हें बुला रही है। मदिया हशाम की छोटी बहन थी जो डॉक्टर बन रही थी। वो कहकर रुका नहीं था बल्कि कमरे से बाहर निकल गया था, क्योंकि आरजे से बहस करना फजूल था। रहने दो हानी, एक वक्त में तुमसे 2 काम नहीं होंगे, फिर तुम कहोगी कि पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रही। आसिया बेगम ने अपनी बेटी को समझाना चाहा था। वो तो वैसे भी नहीं दे पा रही अम्मा, अलबत्ता इस काम से फायदा होगा ना मुझे। बस 2 महीने की तो बात है, हानम ने कहा, जबकि आसिया बेगम खामोश रही। अच्छा है, जाने दे अम्मी, घर में रहकर भी तो इसने किताबें चाटनी है, बाहर निकलेगी, बाहर की दुनिया से मिलेगी, इसका गुस्सा भी कम होगा। वहां ने टांग अटकाई। हानम ने उसे खा जाने वाली नजरों से घूरा। इसे छोड़ो, तुम खाना खाओ, इसकी तो आदत है बोलने की। आसिया बेगम ने अपनी हानम से कहा, जिसे बहुत जल्दी गुस्सा आता था। अलबत्ता वो गुस्सा दूसरों पर कम उतरता था। अंदर ही अंदर पीने की वजह से वो बहुत तल्ख हो गई थी। बस अम्मा, 2 माह, 10,000 देंगे वो लोग। एक बार दाखिला चला जाएगा और दूसरी दफा की तनख्वाह में मैं कोई मोबाइल लूंगी। इंटरनेट की बहुत जरूरत पड़ती है मुझे। आज वो पूरी मेहनत करके गई थी। क्लास और प्रिंसिपल को उसका डेमो पसंद आ गया था। कल से वो बाकायदा अपनी टीचिंग का आगाज करने वाली थी। ये भी शुक्र है कि उन्होंने मुझे रख लिया, अगर इनकार कर देते तो क्या होता। हानम मजीद ना कह पाई। रखते क्यों नहीं भाई, 30,000 जिस टीचर को देने थे उन्हें, अब उसके बदले उन्हें 10,000 में टीचर मिल गई है, कैसे ना रखते। वहां बाज नहीं आती थी।
तुम चुप करके बिस्तर लगा दो, मुझे नींद आई है बहुत। वही कर रही हूँ, देख तो लो पहले। हानम की बात पर बिस्तर लगाती माहम ने खफगी से जवाब दिया, जबकि हानम का दिमाग टीचिंग में उलझ कर रह गया था। उसे टीचिंग करना पसंद नहीं था, लेकिन वक्त इंसान से क्या कुछ करवाता है ये उसे अब अंदाजा हो रहा था। वो बस गहरा सांस लेकर रह गई थी। वो फुटबॉल लेकर सैयद हवेली से बाहर निकल आया था। अब उसका रुख ग्राउंड की तरफ था, जहाँ इलाके के लड़के फुटबॉल खेलते थे। अरे आरजे, आओ आओ। लड़कों ने उसे देखकर आवाज दी और वो मुस्कुराता उनकी तरफ बढ़ गया था। उसकी नजरें एक इंसान को तलाश कर रही थी, जिसका कल मधिया ने उसे बताया था कि जब वो घर आ रही थी ड्राइवर के साथ, तो एक लड़के ने बाइक पर उनका पीछा किया था और कुछ नाज़ेबा कलमात भी उछाले थे, ये जानने के बावजूद कि वो सैयद खानदान की लड़की थी। जल्द ही उसके दिमाग ने उस लड़के को ढूंढा और फिर वो फुटबॉल के साथ मैदान में कूद पड़ा। कुछ देर नॉर्मल खेलने के बाद उसने लड़के का निशाना रखकर फुटबॉल को किक लगाई और मुंह पे दे मारा था। लड़का लड़खड़ा कर नीचे गिरा। इससे पहले वो उठता, आरजे उसके सर पर पहुंच गया था। सारे लड़के उसके पागलपन को देखकर भाग गए थे, जबकि वो बुरी तरह अब उस लड़के को हाथों और लातों से पीट रहा था। उसके इख्तियार में होता तो वो उस लड़के को जान से मार देता। देखने में वो दुबला पतला सा था अभी, लेकिन अपनी जिस्मामत के लिहाज से वो काफी ताकतवर था। वो लड़का बचपन में उसके साथ खेला करता था। मधिया भी उसे जानती थी। जैसे ही उसने नाम बताया, आरजे का दिमाग घुमा था। अब वो सारी बचपन की दोस्ती भुलाकर उसकी धुलाई कर रहा था। बड़े साईं जल्दी चले, वो बाहर मैदान में छोटे साईं। हवेली का मुलाजिम भागा भागा हशाम के पास आया। क्या हुआ आरजे को? छोटे साईं के नाम पर हशाम के कान खड़े हुए। वो एक झटके से उठा। वो जी बाहर साईं एक लड़के को मार रहे हैं, मुलाजिम फूली सांसों के साथ मुश्किल से बोला था, और हशाम उसकी बात पूरी होने से पहले बाहर की जानिब भागा था। कुछ ही पल में वो मैदान में पहुंच गया था। वो लड़का नीचे पड़ा था, जबकि आरजे उसके मुंह पर घूंसे मार रहा था। आरजे पागल हो गए हो, छोड़ो उसे। हशाम ने उसे खींचकर लड़के से दूर किया, जिसके मुंह से अब खून निकल रहा था। आरजे की गिरफ्त से निकलने के बाद लड़का दर्द से कर्रा रहा था। मुलाजिम उसे उठाने के बाद वहां से भाग गया था। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम पागल हो गए हो जाहिल इंसान। लड़के की हालत देखकर हशाम का दिमाग घूमा और उसने आरजे को जोर से धक्का दिया था। वो खूनख्वार नजरों से उसकी तरफ देख रहा था, जहां मुलाजिम उस लड़के को लेकर गया था। क्यों मारा है इसे? हशाम ने सवाल किया, जबकि आरजे ने अब हवेली का रुख कर लिया था। तुमसे पूछ रहा हूँ, जवाब दो। उसके जवाब न देने पर हशाम चिल्लाया, रिलैक्स शामू काका, बिला वजह क्यों चीख रहे हो? वो इतने पुरसुकून अंदाज में बोला था जैसे कुछ हुआ ही नहीं, जबकि हशाम दंग रह गया था। मुझे वापस जाना है, देर हो रही है, पैकिंग भी करनी है। आओ चाय पीते हैं, फिर मैं चला जाऊंगा और तुम्हें मौका नहीं मिलेगा। उसका अपना हाथ भी जख्मी हुआ था। वो हशाम को सुलगाता आगे बढ़ गया था, जबकि हशाम सर पीट कर रह गया था। हानम सुबह सुबह कॉलेज के स्टाफ रूम में बैठी थी। आज उसका पहला दिन था। वो बुरी तरह से घबरा रही थी, दिल ही दिल में दुआएं कर रही थी कि उसका पहला तजर्बा कामयाब रहे। मिस हानम आ जाए, आपको आपकी क्लास दिखाऊं। कॉलेज के कोऑर्डिनेटर ने उसे पुकारा। वो संभलती उसके पीछे लपकी। ये एफएससी पार्ट 2 की क्लास है, आज से आप इन्हें केमिस्ट्री पढ़ाएंगी। वो दोनों क्लास में दाखिल हुई। क्लास में एक तरफ लड़कियां जबकि दूसरी तरफ लड़के बैठे थे। वो खुद अभी छोटी थी, समझ नहीं आ रहा था कि लड़कों को कैसे कंट्रोल करेगी। स्टूडेंट्स, ये आपकी केमिस्ट्री की नई मैम है, अच्छे से वेलकम करें इन्हें। कोऑर्डिनेटर समिया ने उसका तारुफ करवाया। इन्होंने केमिस्ट्री में मास्टर्स किया हुआ है। कोऑर्डिनेटर की इस बात पर वो बुरी तरह चौंकी। उसने झूठ बोला था, वो खुद अभी तालिबे इल्म थी। वो पूछना चाहती थी कि उसका गलत तारुफ क्यों करवाया गया, लेकिन इसे मौका नहीं मिला। इससे पहले वो पूछती, समिया क्लास से जा चुकी थी। क्लास में मौजूद तलबा और तलबात उसे गौर से देख रहे थे। वो इतनी खुद एतमाद नहीं थी, और फिर ये मौका भी पहला था। वो काफी घबरा रही थी। मैम, आपका नाम क्या है? एक लड़की ने पूछा था। उम्मे हानम, वो अपने आप को पुरएतमाद बनाते हुए बोली थी। नाइस नेम मैम। लड़कों की तरफ से ये पहला कमेंट आया था। अल्लाह का नाम लेकर अब उसने क्लास का तारुफ लेना शुरू कर दिया था। मैंने पहले ही कहा था, ये लड़का कोई ना कोई गुल खिलाएगा। ये इस लायक नहीं कि इसे यहाँ बुलाया जाए। सैयद जबील काफी गुस्से में थे। वो बेचैनी से ड्राइंग रूम में टहल रहे थे। सामने बीजान लकड़ी की बड़ी सी कुर्सी पर बरजमान थी। अगर वो लड़का मर जाता तो क्या जवाब देता मैं गांव वालों को? ये सब आप लोगों के लाड प्यार का नतीजा है। बीजान खामोशी से उनकी बातें सुन रही थी। कोई तो वजह होगी ना जो उसने ऐसा किया। बिलाखे बीजान ने पहली बार कुछ कहा। वजह जो भी हो, उसे किसने ये हक दिया कि वो लोगों के सर पाड़ता फिरे? अब क्या जवाब दूंगा मैं उसके माँ बाप को, जो पंचायत बुलाने का कह रहे हैं? बाबा साईं, आप परेशान ना हो, मैं करता हूँ बात। वैसे भी उस लड़के ने पहले गलत हरकत की थी। हशाम ने आगे बढ़कर उन्हें हौसला दिया। बेशक उसकी हरकत गलत थी, मैं खुद निपट लेता। ये कौन होता है मारने वाला? इस सारे वाकये में मधिया खामोश बैठी थी। उसे बुलाओ, माफी मांगेगा वो उस लड़के के माँ बाप से। बीजान ने मधिया से आरजे को बुलाने का कहा। लेकिन बीजान, वो तो चला गया। मधिया ने पुरसुकून लहजे में जवाब दिया। देख लिया आपने, हमें लोगों के सामने शर्मिंदा करके खुद भाग गया। सैयद जबील भड़के।
अच्छा हुआ बाबा साईं चला गया, यहाँ रहता तो फिर कुछ गलत करता। आप आराम करें, मैं करता हूँ बात उन लोगों से। अगर वो पंचायत का कहते हैं तो फिर ठीक है। सैयदों की लड़की पर जुमले कसने वाली की पादाश में उनके खानदान को भी सजा मिलेगी। वो सर्द से लहजे में कहता हवेली से निकलकर दरबारी हिस्से की तरफ बढ़ गया था। मसला ये है कि काजी भी मैं ही हूँ। अगर आपके लाडले को माफी मांगनी पड़ गई ना तो कभी नहीं मांगेगा और उल्टा मुझे ही शर्मिंदा करवाएगा। सैयद जबील बीजान से कह रहे थे और बीजान को समझ नहीं आ रहा था कि वो आरजे को किस तरह सुधारे। वो खुशी खुशी क्लास से बाहर निकली थी। क्लास के तालिब इल्म अच्छे थे। कुछ ही देर में उसका एतमाद बहाल हुआ था और अब वो शुक्र कर रही थी कि उसका पहला दिन अच्छा गुजर गया था। कॉलेज से सीधा वो अपनी अकेडमी आई थी, जहाँ वो अब मेहरू के साथ कैंटीन पर बैठी समोसे खा रही थी। कैसा गुजरा पहला दिन? मेहरू ने पूछा। अच्छा था। किसी ने तंग तो नहीं किया? मेहरू ने दूसरा सवाल किया। नहीं, अभी तक तो नहीं, लेकिन मैं खुद थक गई हूँ और अब नींद आ रही है। हानम की बात सुनकर मेहरू को उस पर तरस आया था। कहा तो था सोच समझ कर फैसला करना। मेहरू को दुख हुआ। वो वाकई थकी हुई नजर आ रही थी। कुछ नहीं होता मेहरू, बस 2 महीनों की बात है। तुम दुआ करो कि अल्लाह पाक मुझे हिम्मत देकर रखे। जाने वो लोग कैसे होते हैं जो दिन रात काम भी करते हैं और पढ़ाई में टॉप भी कर जाते हैं। हानम को एहसास हुआ था कि 2 काम एक साथ करना बहुत मुश्किल था। तुम्हारे जैसे होते हैं हनी, और तुम देखना एक दिन अल्लाह पाक तुम्हें बहुत सारी कामयाबियों से नवाजेगा। आमीन सुम्मा आमीन। हानम उसकी बात पर मुस्कुराई। अच्छा जल्दी करो, अब क्लास शुरू होने वाली है हमारी। बस ये चाय पी लूँ फिर चलते हैं क्लास में। हानम ने चाय का कप उठाते हुए जवाब दिया, जबकि मेहरू उसे प्यार से देख रही थी। मेहरू निसा के लिए उम्मे हानम बहुत अहम थी। वो बचपन से उसकी दोस्त थी। मेहरू का ताल्लुक अच्छे ख़ानदान से था। पैसे की भी कमी नहीं थी। वो चाहती तो किसी अच्छे कॉलेज या यूनिवर्सिटी में दाखिला ले सकती थी एफएससी के बाद। लेकिन उसने हानम के साथ एक अकेडमी में पढ़ना पसंद किया था। वो उसकी सच्ची और मुखलिस दोस्त थी। ये शख्स मेरे मैसेजेस का जवाब क्यों नहीं दे रहा? माही लैपटॉप के सामने बैठी थी। उसने 3 दिन पहले हशाम को मैसेज किया था, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया था। उसकी सांसें अब अटकने लगी थी। ऐसा कैसे हो सकता है कि माहीन हमदान किसी को मैसेज करे, वो शख्स इग्नोर कर दे, जवाब ना दे? उसको दुख हो रहा था। बाहर गिरती बर्फ उसे मजीद उदास कर रही थी। माही तुम परेशान मत हो। शायद उसने तुम्हारा मैसेज ना देखा हो, शायद वो मसरूफ हो। एला ने उसे दोपहर में हौसला भी दिया था, लेकिन उसका दिल डूब रहा था। अभी तक फ्रेंड रिक्वेस्ट भी एक्सेप्ट नहीं की। वो मायूस होने लगी थी। हो सकता है उन्होंने देखा ना हो। वो खुद को तसल्ली दे रही थी। मिस्टर हशाम जबील बस एक बार बात करने, एक और मैसेज करने के बाद वो लैपटॉप बंद कर चुकी थी। अनदेखी सी उदासी ने उसे अपनी लपेट में ले लिया था। आज उसका कॉलेज में तीसरा दिन था, जब उसे क्लास में 2 नए बच्चे नजर आए थे, एक लड़की और एक लड़का। लड़के को बच्चा तो नहीं कहा जा सकता था। वो आखिरी बेंच पर बैठा था। हानम को थोड़ा अजीब लगा था। गहरे घने बाल जिन्हें जेल लगाकर पीछे की तरफ चिपकाया गया था, जो गर्दन को छू रहे थे। उसने बाकी स्टूडेंट्स की तरह यूनिफॉर्म भी नहीं पहना था। लड़कियां बार बार पीछे मुड़कर उसे देख रही थी, जबकि उसकी नज़र खिड़की से बाहर खुले आसमान पर जमी थी। हानम के क्लास में दाखिल होने पर सबने सलाम किया था, जबकि उसने एक नज़र हानम को देखने के बाद, जिसमें थोड़ी हैरानी थी, चेहरा दोबारा खिड़की की तरफ मोड़ लिया था। ये नई मैम कब आई हैं? लड़कियों की जाने वाली कतार में सबसे आखिर में बैठी लड़की ने अपने साथ वाली लड़की से पूछा। हाँ, 2 दिन पहले, जब तुम और तुम्हारा दोस्त दोनों गैर हाजिर थे। वैसे तुम्हारी मॉम तो प्रिंसिपल हैं, क्या उन्होंने जिक्र नहीं किया? नहीं, मुझे तो किसी ने नहीं बताया। वैसे भी मुझे इन बातों में कोई दिलचस्पी नहीं है। हम यहाँ कुछ माह के लिए आए हैं। इन बातों से हमें क्या लेना देना? रुशना ने एक अदा से बालों को पीछे की जानिब झटका देते हुए कहा। आज क्लास में 2 नए चेहरे नजर आ रहे हैं, क्या आप लोग अपना तारुफ करवाओगे? हानम ने क्लास में मौजूद उन 2 स्टूडेंट से कहा। मैं रुशना हूँ, इस कॉलेज की ओनर, मालिक की बेटी। वो बस इतना ही बोली थी और फिर चेहरा लड़के की तरफ किया। और आप? हानम ने लड़के से पूछा, जो जाने बाहर आसमान में क्या ढूंढ रहा था। आपसे बात कर रही हूँ, क्या आपको सुनाई नहीं दिया? उसने मसनूई गुस्से से कहा। लड़के ने उसके लहजे में छुपे गुस्से को महसूस करते हुए उसकी जानिब देखा। टखनों से जरा ऊपर तकाती मैरून फ्रॉक पहने, जिस पर सिया रंग का स्वेटर पहन रखा था, मैरून दुपट्टा लिए वो लड़की उसे कहीं से भी टीचर नहीं लगती थी। उसकी आंखों ने एक सेकंड में हानम को जैसे स्कैन कर लिया था, जबकि हानम उसके इस तरह देखने पर गड़बड़ा गई थी। वो जाने क्यों एक झटके से खड़ा हुआ। पूरी क्लास में सरगोशियां फैल गई थी। हानम ने महसूस किया था कि वो क्लास में सबसे लंबा था। सर्दी में टी शर्ट पहने वो खासा पुरसुकून लग रहा था। क्या इसे सर्दी नहीं लगती? हानम ने दिल में सोचा। नाम क्या है आपका? वो पूछ रही थी, जबकि लड़का गहरी नजरों से उसे देख रहा था। रोहान जबील, सैयद रोहान जबील। वो हानम की आंखों में देखते हुए बोला था। उसकी आवाज़ काफ़ी रोबदार थी। मैम, ये आज क्लास में एक लड़की ने कुछ कहना चाहा था। जब रोहान ने घूर कर उसे देखा,
اس کی زبان کو وہیں بریک لگ گئی تھی۔ ٹھیک ہے آپ بیٹھ جائیں، آج کا لیکچر شروع کرتے ہیں، خانم نے سرسری سے انداز میں کہنے کے بعد کتاب اٹھائی، جبکہ روحان کی سرد نگاہیں ابھی بھی اسی پر جمی تھی۔ یہ پہلی دفعہ ہوا تھا کہ اسے کسی نے کھڑی ہونے اور بیٹھنے کا حکم دیا تھا۔ وہ اپنی جگہ کھڑا رہا۔ جب خانم نے اسے ایسے ہی کھڑے دیکھا تو اس کے چہرے پر الجھن ابھری۔ اور آپ کا تعارف مس؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ امی خانم نام ہے میرا، اور میرا تعارف اتنا اہم نہیں ہے، آپ بیٹھ جائیں، وہ مسکرائی تھی۔ روحان کو تھوڑا سا تعجب ہوا تھا، یا وہ اسے واقعی ہی نہیں جانتی تھی یا پھر جان بوجھ کر انجان بن رہی تھی۔ پتہ ہے مہرو، آج کلاس میں ایک نیا لڑکا آیا ہے، مطلب ہے تو پرانا ہی، لیکن پچھلے دنوں وہ غیر حاضر رہا تھا، اس لیے آج ہی ملا۔ پھر مہرو نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ عجیب انسان ہے، ایک تو اتنا بڑا ہو کر FSC میں ہی ہے ابھی، اور اوپر سے پورے لیکچر وہ باہر دیکھتا رہا۔ لڑکے جلدی بڑے ہو جاتے ہیں ہانی، اور شاید اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو۔ مہرو کی بات پر خانم نے اسبات میں سر ہلایا تھا۔ انسانی جسم کو پگھلا دینے والی گرمی پڑ رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے آگ برس رہی ہو۔ پیاس سے اس کا گلا خشک ہو چکا تھا۔ دور اسے ایک دریا نظر آیا تھا، وہ جلتی تپتی زمین پہ ننگے پاؤں چلتی اس دریا کی طرف بڑھ رہی تھی۔ پاؤں میں آپڑے پڑ گئے تھے، لیکن پیاس کی شدت اسے آگے بڑھنے پر مجبور کر رہی تھی۔ جیسے ہی وہ دریا کے پاس پہنچی، ہوا میں گرمی کی شدت مزید بڑھ گئی تھی۔ دریا پر نظر پڑتے ہی اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ دریا میں پانی کی جگہ لاوا بہہ رہا تھا۔ وہ ڈر کر ایک قدم پیچھے ہوئی جب کسی نے اسے پیچھے سے دھکا دیا تھا، اور وہ آگ ابلتے دریا میں جا گری۔ آگ نے جسم کو جلایا، اب تو وہ چیختے اٹھ بیٹھی تھی، چہرہ پسینے سے تر تھا، موٹی رضائی میں اس کا دم جیسے گھٹ کر رہ گیا تھا۔ کیا ہوا ہانی، تم ٹھیک ہو؟ چیخ کی آواز سن کر آسیہ بیگم اٹھ گئی تھی۔ اماں، وہ الفاظ اس کے گلے میں دم توڑ گئے تھے۔ کمرے میں پھیلی زیرو بلب کی روشنی میں اس کے چہرے پر پھیلا خوف اس کی ماں آسانی سے دیکھ سکتی تھی۔ کیا ہوا، کوئی برا خواب دیکھا کیا؟ آسیہ بیگم نے پوچھا۔ پانی، خشک ہوتے حلق کے ساتھ وہ بمشکل بول پائی تھی۔ کچھ سیکنڈ بعد ہی پانی کا گلاس آسیہ بیگم نے اسے پکڑایا تھا جو وہ ایک ہی سانس میں پی گئی تھی۔ کتنی بار کہا ہے کہ عشاء کی نماز پڑھ کر سویا کرو۔ کام اور مصروفیت اپنی جگہ، لیکن نماز چھوڑنا کہاں کی دانش مندی ہے؟ آسیہ بیگم نے آیت الکرسی پڑھ کر اس پر پھونکنے کے بعد کہا۔ وہ آج کافی تھک گئی تھی، کالج، اکیڈمی اور پھر اپنی اسائنمنٹ بنانے کے بعد اس میں ہمت نہیں تھی کہ وہ اٹھ کر عشاء کی نماز پڑھے۔ شیطان نے غلبہ پایا تو وہ بنا نماز پڑھی ہی سو گئی تھی، اور اب ڈر کر اٹھی تھی۔ کچھ لمحے لگے تھے اس کی تیز چلتی دھڑکن کو نارمل ہونے میں۔ اللہ مجھے معاف کر دے، آئندہ نہیں چھوڑوں گی نماز۔ اس کی آنکھ سے آنسو نکل آیا۔ خواب نے بری طرح اسے ڈرا دیا تھا۔ شیطان نے بہکا دیا ہے اور کچھ بھی نہیں، سوچو مت اور سو جاؤ، اماں نے اسے پیار کرتے ہوئے کہا تھا۔ وہ جاگتی رہی تھی۔ سردیوں کی راتیں ویسے بھی لمبی ہوتی ہیں، پورے 1 گھنٹے کے بعد اس کی آنکھ لگی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس خواب کا اس کی زندگی پر کیا اثر پڑنے والا تھا۔ پچھلے کئی دنوں سے وہ لڑکی لگاتار اسے میسیجز کر رہی تھی۔ ہر شام اس سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کی منتیں کرنے کی وجہ سے وہ اسے جواب دے رہا تھا۔ جی بولے، میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھا گیا تھا، جبکہ ماہی تو خوشی کے مارے بے ہوش ہونے والی ہو گئی تھی۔ کتنی ہی دیر وہ اسکرین پر اس کے بھیجے گئے پیغام کو بے یقینی سے دیکھتی رہی تھی، جبکہ دوسری جانب وہ بیزاری سے جواب کا منتظر تھا، کیونکہ ماہین ہمدان میسج سین کرنے کے بعد گنگ بیٹھی تھی۔ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتی ہوں، کتنی ہی دیر بعد کانپتی انگلیوں سے اس نے ٹائپ کیا تھا۔ معذرت محترمہ، میں عورتوں سے دوستی نہیں کرتا۔ ماہی کے چہرے کا رنگ اڑا تھا۔ لیکن کیوں؟ وہ حیرانی سے پوچھ رہی تھی۔ کیونکہ مجھے یہ سیو نہیں دیتا۔ ماہی نے دیکھا تھا اس کی فرینڈ لسٹ میں کوئی لڑکی بھی ایڈ نہیں تھی۔ لیکن میں آپ کو جانتی ہوں، آپ کو یاد ہوگا ہم ملے تھے پیرس میں ایفل ٹاور کے پاس۔ وہ اسے کچھ یاد دلانا چاہتی تھی۔ نہیں، مجھے کچھ یاد نہیں، اور اب آپ مجھے ڈسٹرب مت کیجیے گا، خدا حافظ۔ وہ اپنی بات کر کے اس کے سنے بنا آف لائن جا چکا تھا، جبکہ ماہی ایک گہرا سانس لے کر رہ چکی تھی۔ وہ بات بھی سننا گوارا نہیں کر رہا تھا جس کے لیے وہ ماری ماری پھر رہی تھی۔ اس دن روحان کلاس میں دیر سے آیا تھا، سیاہ رنگ کا اپر پہنے جس کے ہوڈ نے اس کا آدھا چہرہ چھپا دیا تھا۔ وہ بنا اجازت لیے اندر آیا اور اپنی جگہ پر بیٹھ گیا تھا۔ بیٹھتے ہی اس نے چہرے کو کھڑکی کی طرف موڑ لیا تھا روزانہ کی طرح۔ وہ لیکچر پر دھیان بالکل بھی نہیں دیتا تھا۔ خانم کو وہ پہلے دن سے ہی کسی امیر باپ کا بگڑا ہوا لاڈلا لگا تھا۔ آپ لیکچر پر توجہ کیوں نہیں دیتے روحان؟ تنگ آ کر وہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ روحان نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی نظروں میں ہمیشہ کی طرح سرد مہری تھی۔ کیونکہ آپ نے فارمولا غلط لکھا ہے مس، وہ طنزیہ مسکراہٹ اس کی طرف اچھال کر بولا تھا۔ خانم نے گڑبڑا کر بورڈ کو دیکھا تھا۔ واقعی اس کا فارمولا غلط تھا۔ پوری کلاس اسے توجہ سے سن رہی تھی،
لیکن کسی کو پتہ نہیں چلا، اب وہ جس نے ایک نظر بھی نہیں دیکھا تھا وہ کیسے جان گیا تھا؟ معذرت، خانم نے فارمولا دوبارہ لکھا تھا۔ ویسے میں صاحب کی عمر کیا ہے؟ روحان کی طرف سے پہلا سوال آیا تھا۔ 19 سال اور کچھ ماہ، وہ سچ بول گئی تھی۔ میٹرک کب کیا تھا آپ نے؟ دوسرا سوال حاضر تھا۔ تقریباً 4 سال پہلے، وہ نا سمجھی سے جواب دے رہی تھی۔ خانم نے محسوس کیا کہ اس کی آنکھوں میں مغناطیسی کشش تھی جو اس سے جواب دینے پر مجبور کر رہی تھی۔ تو پھر آپ نے ماسٹر کیسے کر لیا مس؟ اس کے سوال پر خانم گڑبڑا گئی تھی۔ میم سمیہ کا بولا گیا جھوٹ اسے بری طرح پھنسا گیا تھا۔ پوری کلاس میں سرگوشیاں شروع ہو گئی تھیں۔ اب وہ لوگ جنہیں خود کچھ نہیں آتا وہ ہمیں پڑھائیں گے۔ حد کامیز لہجہ تھا۔ خانم کے چہرے کا رنگ اڑا تھا۔ اسے اس وقت بہت برا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے جھوٹ نہیں بولا تھا لیکن الزام اس پر آیا تھا۔ وہ پوری محنت سے لیکچر تیار کر کے آتی تھی۔ آج جانے کیسے فارمولا غلط ہو گیا تھا اور آج ہی روحان جبیل عرف آر جے اسے پکڑ چکا تھا۔ یہاں سے کل شروع کریں گے۔ وہ بیگ اٹھا کر کلاس سے باہر نکل آئی تھی۔ کلاس کا وقت ویسے بھی ختم ہو چکا تھا، 1-2 منٹ باقی تھے۔ اسے محسوس نہیں ہوا تھا کہ کب اس کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ وقت نے اسے بہت حساس بنا دیا تھا اور آرچے کی بات اس کے دل پر لگی تھی۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتی گیٹ کی طرف جا رہی تھی۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے گال پر پھسلا تھا جسے اس نے ہتھیلی سے رگڑ کر جلدی سے صاف کیا تھا کہ کوئی دیکھ نہ لے۔ یہ روحان جبیل کی وجہ سے ام خانم کی آنکھ میں پہلا آنسو آیا تھا۔ جانے قدرت نے آگے کیا لکھا تھا۔ وہ اپنے کپڑے بیگ میں رکھ رہا تھا جب دروازے پر دستک ہوئی۔ ارے بی جان، آپ اندر آئے، وہاں کیوں کھڑی ہیں؟ حشام نے بی جان کو دروازے میں کھڑا دیکھا تو وہ احترام کے باعث ان کی طرف بڑھا، ہاتھ پکڑ کر بیڈ پر لا کر بٹھایا۔ ہو گئی تیاری؟ بی جان نے محبت پاش نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی بی جان، بس مکمل ہو گئی ہے، وہ مسکرایا تھا۔ تم بھی چلے جاؤ گے، گھر ایک بار پہ خالی ہو جائے گا۔ مدیہ بھی 2-3 ماہ بعد چکر لگاتی ہے اور روحان تو آتا ہی اپنی مرضی سے ہے۔ میں ترس جاتی ہوں تم لوگوں کا چہرہ دیکھنے کے لیے۔ بی جان افسردہ تھی۔ ارے آپ اداس نہ ہو میری پیاری ماں جان، میں روزانہ آپ کو فون کیا کروں گا اور آرجے سے بھی کہوں گا کہ جلدی جلدی چکر لگایا کرے۔ وہ محبت سے بی جان کا ہاتھ تھامے ہوئے کہہ رہا تھا۔ جب اسے زیادہ پیار آتا تھا وہ انہیں ماں جان کہتا تھا۔ مجھے سب سے زیادہ روحان کی فکر کھاتی ہے میرے بچے۔ تم تو بہت سمجھدار ہو لیکن اس کے ساتھ جانے کیا مسئلہ ہے؟ آپ پریشان نہ ہو، وہ ابھی بچہ ہے، 20 سال زیادہ عمر نہیں ہوتی اور آپ جانتی بھی ہیں کہ وہ سب جیسا نہیں ہے۔ اسے وقت لگے گا ہر چیز کو سمجھنے کے لیے، حشام نے تسلی دی۔ تم تو ایسے نہیں تھے حشام، جب تم 20 سال کے تھے تب بھی بہت سمجھدار تھے۔ وہ اس لیے کہ میں آپ کا بیٹا ہوں، وہ ہولے سے مسکرایا۔ روحان مجھے تم سے زیادہ پیارا ہے حشام، میں نے ماں سے زیادہ پیار دیا ہے اسے۔ میں نہیں چاہتی کہ کل کو میری تربیت پر انگلی اٹھے۔ بی جان پریشان تھی۔ اچھا اب آپ پریشان مت ہو، جلدی سے کھانا لگوا دیں، مجھے بھوک لگی ہے۔ یہاں سے لاہور جاؤں گا، آپ کے لاڈلے سے ملنے کے بعد ہی پیرس کی فلائٹ لوں گا، وہ حشاش بشاش سا کہہ رہا تھا۔ ابھی لگواتی ہوں، تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا کہ بھوک لگی ہے؟ بی جان اسے گھٹتی ہوئی اٹھی تو وہ مسکرا دیا۔ حنم اس کے رویے سے تنگ آ گئی تھی۔ وہ ایک دن کلاس میں ہوتا تو 2 دن غائب رہتا تھا۔ ٹیسٹ وہ نہیں دیتا تھا، دھیان کھڑکی سے باہر ہوتا تھا۔ حنم جتنا مرضی اچھا پڑھا لے وہ کوئی نہ کوئی غلطی نکالتا تھا اور ایسے سوال پوچھتا تھا کہ وہ چاہ کر بھی جواب نہیں دے پاتی تھی۔ اور آج بھی وہ کلاس میں دیر سے آیا تھا۔ اپنے موبائل پر بجتی بیل کو دیکھنے کے بعد اب وہ فون سن رہا تھا۔ حنم کو اس وقت اس پر انتہائی غصہ آیا۔ ایک تو وہ لیٹ آیا تھا، اوپر سے کلاس میں فون استعمال کر رہا تھا جس کی اجازت نہیں تھی۔ اوکے میں آ رہا ہوں شامو کاکا، وہ فون بند کرتے ہوئے اٹھا اور بنا پوچھے دروازے کی طرف قدم بڑھائے۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ خانم نے غصے سے پوچھا۔ اور شرف تم کون ہوتی ہو روکنے والی؟ وہ بنا اس کی طرف دیکھے آگ لگانے والے انداز میں پوچھ رہا تھا۔ اور حنم کی برداشت ختم ہوئی۔ پوری کلاس کے سامنے وہ اس کی بے عزتی کر رہا تھا جبکہ پوری کلاس گنگ بیٹھی تھی۔ اپنے والد صاحب کا نمبر تو دیں ذرا، وہ خود نہیں جانتی تھی وہ کیا بول رہی تھی۔ اور ریئلی؟ وہ حیرانی سے مڑا۔ جی آپ کے کارنامے انہیں بتانے ہیں، وہ اسے گھورتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ لکھ لو۔ وہ اسے نمبر لکھواتا کلاس سے باہر نکل گیا تھا۔ کلاس ختم ہونے کے بعد حنم نے سب سے پہلے رجسٹر میں اس کا ریکارڈ چیک کیا تھا جس میں وہی نمبر لکھا تھا۔ اس نے غصے پر قابو پاتے وہ نمبر ملایا تھا۔ حشام آرچی کے ساتھ بیٹھا تھا جب اس کے موبائل پر انجانے نمبر سے فون آیا تھا۔ اس نے کال پک کرنے کے بعد فون کان سے لگایا۔ آپ روحان جبیل کے گھر سے بات کر رہے ہیں؟ کوئی لڑکی بول رہی تھی جس کا لہجہ سخت تھا۔ جی لیکن آپ، وہ اتنا ہی کہہ پایا تھا۔ میں اس کے کالج سے مس ام خانم بات کر رہی ہوں، مجھے آپ کے بیٹے کے متعلق ضروری بات کرنی ہے آپ سے۔ آپ برائے مہربانی کل کالج تشریف لے آئے، ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہتی۔ وہ حشام جمیل کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلا گئی تھی۔ اچھا آپ تو تو اس سے پہلے وہ کچھ جواب دیتا فون ڈسکنیکٹ ہو چکا تھا۔ حشام نے سرد نظروں سے روحان کی طرف دیکھا۔ کیا ہے؟ خود کی طرف گھرتا پا کر روحان نے پوچھا۔ کیا ہے؟ تم نے کالج میں مسٹر آرجے؟ حشام نے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ کیا؟ وہ معصوم بنا۔ حشام حیران ہوا تھا۔ کافی عرصے بعد اس کے کسی تعلیمی ادارے کی طرف سے اس کی شکایت آئی تھی۔
شروع میں اسکول کی طرف سے ٹیچرز کے فون آتے تھے، پھر جیسے ہی سب کو پتہ چلا دوبارہ کسی نے فون نہیں کیا تھا۔ اب یہ کافی سالوں بعد ایسا ہوا تھا۔ تمہاری کسی ٹیچر کی کال تھی، کہہ رہی تھی آپ کے بیٹے کے متعلق ضروری بات کرنی ہے۔ نہ چاہتے ہوئے مسکراہٹ اس کے لبوں کو چھو گئی تھی۔ اوہ، یقین نہیں ہوتا وہ اتنی بے وقوف ہے۔ روحان نے افسوس سے سر ہلایا۔ بتاؤ تم نے کیا گل کھلایا ہے؟ یہ تو تم اس سے جا کر پوچھنا جس نے فون کیا ہے۔ میں تو اسے دیکھ ہی لوں گا۔ آخری جملہ اس نے آہستہ آواز سے کہا تھا۔ چلو ٹھیک ہے، پھر کل بات ہوگی اس موضوع پر۔ پیرس جانے سے پہلے میں تمہاری اس ٹیچر سے ملنا پسند کروں گا جس نے آرجے کی شکایت لگانے کی ہمت کی ہے، جبکہ اس کی بات پر روحان کے چہرے کے تاثرات تن سے گئے تھے۔ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا مس ام حنم، وہ تصور میں اس سے مخاطب تھا، جبکہ حشام کی گہری نظریں یہ جاننے سے خاصر تھیں کہ اس کے دماغ میں اس وقت چل کیا رہا تھا۔ اس نے مجھ سے بات کرنے کے لیے انکار کر دیا ایلا، وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ ماہی کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ کچن میں کام کرتی ایلا نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ کس کی بات کر رہی ہو ماہی؟ کس نے انکار کیا ہے؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ حشام نے۔ ماہی کے لب پھڑ پھڑائے۔ اوہ، تو اس میں رونے والی کیا بات ہے پاگل؟ ایلا نے اس کی نم آنکھوں کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جس شخص کے لیے میں اتنا خوار ہوئی وہ بھی یہ بات سننے تک کے لیے تیار نہیں ہے۔ میں اسے اپنی بدنصیبی سمجھوں؟ یہ اس کی بدنصیبی ہے ماہی جو اس نے تمہیں نہیں سمجھا۔ ایلا نے اس کی بات کاٹی۔ چلو میرے ساتھ اور ریلیکس ہو جاؤ۔ ایلا اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اسے ڈرائنگ روم میں لائی اور اسے صوفے پر بٹھایا تھا۔ ماہی نے آنکھوں میں آئی نمی کو زبردستی مسکراتے ہوئے صاف کیا تھا۔ تم ہی تو کہتی ہو نا کہ وہ سید خاندان سے ہے، ایک اعلیٰ خاندان سے جس کا وقار بہت زیادہ ہے۔ تو سوچو اگر وہ فوراً ہی تمہاری بات مان لیتا اور تم سے فلرٹ شروع کر دیتا تو تمہیں کیسا لگتا؟ وہ ماہی کے گھٹنوں کے پاس بیٹھی پوچھ رہی تھی۔ ماہی نے چونک کر اسے دیکھا۔ بولو، کیا اچھا لگتا تمہیں؟ ایلا نے دوبارہ پوچھا۔ نہیں، ماہی نے نفی میں سر ہلایا۔ تم اس ماہی خوش ہو جائیں کہ آپ کا دل کسی سطحی مرد پر نہیں آیا جو عورت دیکھ کر ہی مر جاتا ہے، بلکہ شکر کرو کہ تمہاری پسند عام نہیں ہے۔ ایلا نے اس کا گال تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ تو ماہی ایک دم مسکرا دی۔ ایلا کی باتوں نے اسے پھر سے زندہ دل کر دیا تھا۔ ایک نئی امید کی سحر اس کے اندر جاگ گئی تھی۔ واقعی اس نے اس پہلو پر نہیں سوچا تھا۔ اب میں کافی بنا لوں؟ ایلا نے سوال کیا۔ میرے لیے بھی، ماہی مسکرا دی۔ اور ایلا نے دیکھا تھا اس کے مسکرانے پر جیسے سارے رنگ فضا میں بکھر گئے تھے۔ ایک مثبت امید انسان کو ایسے ہی تازہ دم کر دیتی ہے۔ وہ اسٹاف روم میں بیٹھی ٹیسٹ چیک کر رہی تھی جب اس کے موبائل پر بیل ہوئی تھی۔ حانم نے مصروف سے انداز میں کال پک کی۔ ہیلو مس ام حنم، اس کے ہیلو کے جواب میں پوچھا گیا تھا۔ جی بول رہی ہوں، آپ کون؟ میں حشام جبیل بات کر رہا ہوں۔ کل آپ نے روحان جبیل کے سلسلے میں کال کی تھی اور ملنے کا کہا تھا۔ میں اس وقت کالج کے باہر کھڑا ہوں، کیا آپ اس وقت مل سکتی ہیں؟ بھاری مردانہ آواز میں پوچھا گیا تھا، البتہ لہجے میں شائستگی تھی۔ جی جی، آپ اندر آ جائیں پی ٹی ایم روم میں آپ کو مل لوں گی۔ وہ ٹیسٹ اٹھاتے ہوئے پی ٹی ایم روم کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ دوسری طرف فون بند کر دیا گیا تھا۔ تقریباً 5 منٹ کے بعد کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ یس، وہ بنا دروازے کی طرف دیکھے بولی تھی۔ وہ آج ہی سارے ٹیسٹ چیک کرنا چاہتی تھی۔ ایکسکیوز می، مردانہ آواز پر حانم نے سر اٹھا کر دیکھا تھا۔ السلام علیکم، میں یہاں مس ام حنم سے ملنے آیا ہوں، کیا آپ انہیں بلا سکتی ہیں؟ وہ سوالیہ انداز میں پوچھ رہا تھا۔ سامنے بیٹھی لڑکی اسے کوئی اسٹوڈنٹ ہی لگی تھی۔ جی میں ہی ہوں ام حنم، آپ بیٹھ جائیں پلیز، حانم نے اس سے میز کی دوسری جانب رکھی کرسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اتنی چھوٹی سی ٹیچر؟ وہ حیران ہوا۔ کیا واقعی آپ یہاں ٹیچر ہیں؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی پوچھ چکا تھا۔ جی، وہ ہلکا سا مسکرائی تو حشام نے اپنی حیرانی پر قابو پاتے ہوئے سامنے رکھی کرسی پر برجمان ہو چکا تھا۔ آپ روحان جبیل کے کیا لگتے ہیں؟ حانم نے ٹیسٹ ایک طرف رکھتے ہوئے پوچھا۔ کیونکہ سامنے بیٹھا انسان باپ تو کہیں سے نہیں لگ رہا تھا۔ میں حشام بن جبیل ہوں، روحان کا بڑا بھائی۔ اس نے کزن کہنا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ اب آپ بتائیں کس سلسلے میں مجھے یہاں بلایا گیا ہے اور کیا کیا ہے روحان نے؟ دیوار میں بنی گلاس ونڈو سے دھوپ کی شعاعیں چھن کر اندر آ رہی تھیں اور ان دونوں کے درمیان رکھی میز پر چمک رہی تھی۔ دراصل مجھے آپ سے یہ کہنا تھا کہ روحان جبیل تھوڑا عجیب ہے۔ کیا اس کے ساتھ کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے؟ میرا مطلب، ہاں وہ تھوڑا نہیں بہت عجیب ہے۔ حشام نے اس کی بات کی تصدیق کی۔ ہے نا، مجھے پہلے دن ہی شک ہو گیا تھا۔ وہ کلاس میں دیر سے آتا ہے، زیادہ غیر حاضر رہتا ہے اور بہت ہی زیادہ بدتمیزی کرتا ہے۔ حشام نے اس کی بات کاٹی۔ جی بالکل، حانم کے منہ کے زاویہ بگڑے۔ ایک بھی ٹیسٹ نہیں دیتا وہ، اور الٹے سیدھے سوال کرتا ہے نا؟ وہ ایک بار اس کی بات پوری کر چکا تھا۔ حانم کی آنکھوں میں حیرانی ابھری۔ آپ کو تو سب پتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے مس ام حنم، وہ میرا بھائی ہے، 20 سال ساتھ رہا ہے، کیا مجھے نہیں پتا ہوگا؟ وہ نہ جانے کیوں اتنا بول رہا تھا۔ 20 سال؟ آج کل بچے 17 سال کی عمر میں انٹر کر رہے ہیں اور وہ 20 سال کا ہو کر بھی انٹر میں ہی گھوم رہا تھا۔ حانم نے اپنی طرف سے بڑی بات کی تھی اور حشام جبیل نے مشکل سے اپنا کہا ضبط کیا تھا۔ لگتا ہے آپ کو کسی نے بھی کچھ نہیں بتایا اور آپ روحان جبیل کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ جی میں سمجھی نہیں۔
हानम को वाकई कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो इंटर का स्टूडेंट नहीं है बल्कि बीबीए कर रहा है। आखिरी सेमेस्टर फ्रीज करके वो दिमाग के उलट जाने पर एफएससी करने आया है। क्या? हैरत से उसकी आंखें फैली। हशाम को उन बड़ी बड़ी ग्रे रंग की आंखों में फैली हैरानी अच्छी लगी थी। जी। पहले उसने केमिस्ट्री नहीं पढ़ी थी, वैसे तो उसे ज़रूरत नहीं है, वो खुद भी किताब पढ़ता तो समझ जाता, लेकिन न जाने क्यों वो यहाँ आ गया। वो जो करता है हमें उसकी समझ नहीं आती। लेकिन वो ऐसा क्यों करता है, वो पूछ रही थी। क्योंकि वो एक सल्फाइट है। क्या आप जानती हैं कि सल्फाइट किसे कहते हैं? वो मेज़ पर थोड़ा झुककर राजदाराना अंदाज में पूछ रहा था। शाह जबील खानदान पिछले कई सालों से मुल्तान में आबाद था। सैयद खानदान होने के नाते पूरे इलाके में उन्हें इज्जत की नज़र से देखा जाता था। जबील खानदान के आबा अजदाद ने लोगों के मसाइल को रूहानी तरीके से सुलझाया था। दूर दूर से लोग दुआओं के लिए वहाँ आते थे और इसी तरह उनका सियासत में भी बड़ा नाम था। लोग उनसे अकीदत रखते थे। सैयद जबील के दो बेटे थे, बड़ा जिया जबील और उससे छोटा हैदर जबील। दोनों भाइयों की शादी कम उम्र में एक ही साथ कर दी गई थी। जिया जबील के दो बच्चे थे, एक बेटा हशाम बिन जबील जबकि बेटी मदीहा जबील और उसकी बीवी खतीजा जबील नहायत शरीफ और इबादत गुजार खातून थी जो अपी जान के दर्जे पर फाइज थी। जबकि हैदर जबील के घर शादी के 8 साल बाद बड़ी मन्नतों मुरादों वजीफों और दुआओं की कबूलियत के बाद वो पैदा हुआ था, जिसका नाम आयशा जबील हैदर जबील की बीवी ने रूहान जबील रखा था। आयशा जबील को अपने बेटे से बहुत मोहब्बत थी। सिर्फ उसे ही नहीं बल्कि पूरी सैयद हवेली में मौजूद लोगों को, जिनमें मुलाजिमीन भी शामिल थे, रूहान जबील बहुत अजीज था। लेकिन जब वो पैदा हुआ तो रोया नहीं था। 4 साल तक वो बोल नहीं पाया था। जबील खानदान ने बहुत इलाज करवाया था उसका, लेकिन डॉक्टरों ने कहा था वो पैदाइशी नुक्स देकर पैदा हुआ है, कभी बोल नहीं पाएगा। वो हर चीज़ का बहुत गहरी नज़रों से मुशाहिदा करता था। उसे गुस्सा बहुत आता था। शिद्दत जज्बात से उसकी आंखें सुर्ख अंगारा हो जाती थी। सिर्फ एक शख्स जो उसे सबसे अजीज था, वो था हशाम बिन जबील। पूरे 4 साल बाद मुआजिज़ा हुआ था। वो पहली बार कुछ बोला था, पहली बार उसने किसी को पुकारा था। ना उसने माँ कहा था और ना बाप। उसने पहला लफ्ज़ जो अपनी ज़बान से अदा किया था वो था हशाम। वो बहुत साफ बोल रहा था, कोई हकलाहट नहीं थी उसकी ज़बान में। सैयद हवेली में खुशी की लहर दौड़ गई थी। सदके के बगैर उसके सर पर से वारे गए थे। बस ये उसकी आखिरी खुशी थी जो सैयद हवेली में मनाई गई थी। इसके बाद रूहान की हरकतों ने सबको मुसीबत में डाल दिया था। सल्फाइड, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। जी सल्फाइड, पढ़ा होगा आपने? हशाम ने पूछा। ज जी। उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या बोले। जी तो बस अब आपको अच्छे तरीके से समझ जाना चाहिए और उसके रवैये की वजह से मैं आपसे माजरत करता हूँ। ना जाने क्यों हशाम को एक अपनायत का एहसास हो रहा था। वो पिछले आधे घंटे से बहुत शाइस्ता अंदाज में उससे बात कर रहा था। जैसा रूहान ने कहा था, वो बहुत नकचड़ी, मगरूर और बेवकूफ़ लड़की है। हशाम को वो वैसी नहीं लगी थी, बल्कि वो उससे बहुत समझदार और मासूम लग रही थी। धूप की छाँव का रुख मेज़ से उम्मे हानम की तरफ पलटा था। वो कुछ कहने लगा था जब एकदम खामोश हो गया था। हानम ने कुछ देखने के लिए चेहरे का रुख खिड़की की तरफ किया था और छुआओं ने उसके चेहरे को छुआ था। उसकी थोड़ी सी अजीब सी रोशनी फूटी थी, जैसे कोई हीरा चमकता हो। हशाम की आंखें एकदम चुंधिया सी गई थी। उसे समझ नहीं आया था ये क्या था, वो रोशनी कहाँ से आई थी। आपको मौसरत करने की जरूरत नहीं मिस्टर जबील। मैं कोशिश करूंगी कि आज के बाद उसे नजरअंदाज कर सकूं। वो पेशा वाराना अंदाज में मुस्कुराई थी। हशाम बिन जबील तो जैसे गंग हो गया था। ठीक है, अब मेरी क्लास का वक्त है। बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरे बुलाने पर आए और मेरे नुक्ता नज़र को समझा। वो जैसे होश में आया था। जी ठीक है, आइंदा कोई मसला हो तो आप मुझे बता सकती हैं। मेरी भी फ्लाइट है रात को, मुझे जल्दी जाना है। वो एक झटके से खड़ा हुआ जबकि हानम ने सिर्फ सर हिलाया था। खुदा हाफिज। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराया था और फिर दरवाजे की तरफ बढ़ गया था। दरवाजे पर पहुंचकर वो रुका था। जाने क्यों पलट कर उसे देखा था जो सफ़ेद दुपट्टा लिए रोशनी में बैठी उसे हैरान कर रही थी। कोई चीज़ फिर चमकी थी उसके चेहरे पर। वो अजीब कश्मकश का शिकार हुआ था। हानम ने जैसे ही उसकी तरफ देखा था वो फौरन पलट गया था। ये चमक बहुत सुखा बात करेगी और बहुत सुखों पर बात। दूर कहीं फ़कीर के कहे गए अल्फाज गूंजे थे। माही रोज़ाना उसकी प्रोफाइल चेक करती थी। हशाम जबील, ट्रैवलिंग पाकिस्तान टू पेरिस। वो उसका स्टेटस देखकर अपनी चीख रोक नहीं पाई थी। क्या हुआ माही, तुम ठीक हो? एला की परेशान सी आवाज़ उभरी थी। हाँ मैं ठीक हूँ। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो पेरिस आ रहा था। माही का दिल कर रहा था कि वो खुशी से डांस करे। वो आ रहा था, फासला कम हो रहा था और उसके दिल की धड़कन बढ़ रही थी। एला एला, वो आ रहा है, वो वापस आ रहा है। वो चिल्लाती हुई कमरे से बाहर भागी थी। लेकिन पता नहीं तकदीर ने मिलन लिखा था भी या नहीं। सुनो किस्सा सुनाता हूँ, तुम्हें एक सच बताता हूँ। मोहब्बत कब हुई मुझको, तुम्हें आगाज़ चाहत में। मेरी गलती बताता हूँ। मैं टूटा दिल लिए एक दिन, हदें सब भूल गया एक दिन। अचानक एक अजनबी चेहरा नज़र के सामने गुजरा। मेरी आंखों के रास्ते वो मेरे अंदर कहीं उतरा। मैं कैसे जान लेता कि
وہ میری جان لے لے گا، مجھے اس راہ پر چلنے پہ پھر مجبور کر دے گا، وہ رستہ میرے وجود کو غموں سے مالا مال کر دے گا، میں اس میں گم ہو کر پھر سبھی کو بھول بیٹھا تھا، سگے سب اپنے رشتوں کو میں بیکار سمجھتا تھا، کہیں پر چھوڑ آیا تھا میں اپنا آپ سبھی اپنے، پھر کچھ اس طرح پلٹا وہ پل نہ بھولے گا، جہاں پر جان نکلی تھی محبت ٹوٹ کے بکھری تھی، وہ رستے کھو گئے جیسے دن خوشیوں کے سارے سبھی سب سو گئے جیسے، بتلایا زندگی کیا ہے میری تکمیل کی اس نے، محبت سکھا کے وہ سمجھانے لگی مجھ کو، یہ غلطی مت کبھی کرنا، محبت درد ہے دل کا تو پگلے تم نہیں کرنا، کاش اس کو بتلا آئے کوئی محبت کے سبھی چہرے، خوشی کے غم کے سب لمحے اسی کے نام پہ کر کے، یہ غلطی کر چکا ہوں میں، نکلنا اب نہیں ممکن، محبت کر چکا ہوں میں، کب کا مر چکا ہوں میں۔ وہ کلاس لینے کے بعد گیٹ کی طرف بڑھ رہی تھی، آج اس کا اکیڈمی میں ٹیسٹ تھا، وہ جلد از جلد وہاں پہنچنا چاہتی تھی، جب اسے اپنے نام کی پکار سنائی دی، مس وہ رکی تھی، جی، وہ پلٹی، سامنے پرنسپل کے آفس کے باہر بیٹھنے والا چپڑاسی تھا، آپ کو میڈم نے اپنے آفس میں بلایا ہے، وہ اسے پیغام دے کر جا چکا تھا، جبکہ ہانم کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی، ان 20 دنوں میں یہ پہلا موقع تھا جب اسے آفس میں بلوایا گیا تھا، اللہ خیر کرے، وہ مرے مرے قدموں سے آفس کی طرف بڑھی تھی۔ آپ نے کس سے پوچھ کر مسٹر جمیل کو یہاں بلایا تھا، وہ بھی کمپلین کرنے کے لیے؟ پرنسپل صاحبہ کے لہجے میں سختی تھی، وہ تو دھک سے رہ گئی تھی۔ جی وہ کلاس میں روحان، تو آپ مجھے بتاتی مس ہانم، کیا آپ کو اتنا نہیں پتا کہ گھر کال کرنے سے پہلے مسئلے کو ادارے کے سربراہ سے ڈسکس کیا جاتا ہے؟ میڈم نے اس کی بات کاٹی، شاید آپ جانتی نہیں ہیں کہ آپ نے سید جبیل کو یہاں بلوایا تھا، آپ کو ان کے خاندان کا اندازہ نہیں ہے؟ وہ بے بسی سے انگلیاں مروڑ رہی تھی، حلق میں جیسے آنسوں کا گولا اٹک گیا تھا، اسے واقعی آرجے کے بارے میں کچھ پتا نہیں تھا، کالج میں میل اسٹاف ہونے کی وجہ سے وہ اپنا فارغ وقت لیڈیز روم میں گزارتی تھی، اس کی کسی ٹیچر کے ساتھ بھی اتنی دوستی نہیں تھی کہ وہ اپنے مسئلے کو کسی سے ڈسکس کرتی، وہ اسٹاف روم میں کم جاتی تھی، اگر وہ جاتی تو شاید اسے آرجے کا بھی پتا ہوتا۔ آئندہ یہ غلطی نہ ہو مس ہانم، مسٹر جبیل کے کہنے پر میں آپ کو معاف کر رہی ہوں، اب جائیں اور اپنا کام بہتر بنائیں۔ وہ خاموشی سے اٹھ آئی تھی، اسے اب سمجھ آ رہا تھا کہ اسے پہلے میڈم سے بات کرنی چاہیے تھی، لیکن ایک عورت اپنی عزت نفس پر سمجھوتا نہیں کرتی۔ روحان نے پوری کلاس کے سامنے 2 بار اسے بے عزت کیا تھا، جب اسے کچھ سمجھ نہ آیا تو اس نے اس کے گھر فون کر دیا تھا، وہ شخص اس کے آنسوؤں کا سبب بنتا جا رہا تھا، وہ مرے مرے قدموں سے گیٹ سے باہر نکل آئی تھی، اسے اب اندازہ ہو رہا تھا کہ پرائیویٹ اداروں میں ملازمت کرنا اتنا بھی آسان نہیں تھا، وہاں جانے سے پہلے انسان کو اپنی عزت نفس خود ختم کر دینی چاہیے۔ آرجے آج پھر نہیں آیا تھا اور اسے یقین تھا اتنی آسانی سے وہ اسے معاف نہیں کرنے والا تھا، جانے کیوں اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، یہ ملازمت کر کے یا پھر روحان جبیل کے سلسلے میں حشام جبیل سے مل کر، جو پرنسپل نے اس سے کہا وہ غلط نہیں تھا، وہ واقعی اس کی غلطی تھی، لیکن وہ کیا کرتی، وہ روحان جبیل اس کے گلے کی ہڈی بن گیا تھا، کلاس میں نہیں آتا تو سکون ہوتا تھا اور جب آ جاتا تھا تو دماغ خراب کر دیتا تھا۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے رکشا روکا اور پھر چادر کو اچھے طریقے سے لپیٹتے ہوئے وہ اندر بیٹھ گئی تھی، اسے مضبوط بننا تھا، لیکن کیا سچ میں روحان جبیل کے ہوتے ہوئے وہ وہاں رہ سکتی تھی؟ یہ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ دیکھو تم آج کے بعد مس ہانم کو تنگ نہیں کرو گے، ایئرپورٹ کے باہر کھڑے حشام نے روحان سے کہا، اگر کیا تو؟ وہ گاڑی کی چابی کو انگلی پر گھماتے ہوئے بولا تھا، چیونگ گم چباتے وہ ہمیشہ کی طرح بے نیاز نظر آ رہا تھا۔ دیکھو آرجے، یہ اچھی بات نہیں ہے، دیکھو شامو کاکا، تم جاتے وقت اپنا موڈ خراب مت کرو، یہ میری زندگی ہے اور اس ہانم کو میں خود دیکھ لوں گا۔ وہ حشام کی بات کاٹ چکا تھا، چہرے پر بیزاری سی پھیلی تھی، شرم کرو یار، وہ ٹیچر ہے تمہاری، اور حشام کی بات پر اس کا قہقہا بلند ہوا تھا، ویسے نا بڑا دلچسپ معاملہ ہے، ایک تو وہ ہے مجھ سے چھوٹی، اوپر سے آتا کچھ نہیں، اسے ذلیل کرنے کا مزہ الگ ہے، وہ اپنی تمام تر خباثت کے ساتھ ایک آنکھ دباتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ایئرپورٹ پر لوگوں کا ہجوم تھا، لوگ آ جا رہے تھے، حشام کا جانے کو دل نہیں کر رہا تھا، اس بار جانے کیا چیز اسے روک رہی تھی، وہ کچھ بھی کر لیتا مگر آرجے کو کبھی نہیں سمجھا سکتا تھا۔ کیا تم ہمیشہ ایسے ہی رہو گے؟ عجیب سے لہجے میں سوال کیا گیا تھا۔ کیسا شام کاکا؟ روحان ہنسا، اتنے بیزار، اتنے گمراہ، اتنے، آرجے کبھی نہیں بدلنے والا، مجھے برومائڈز بن کر جینے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، یہ دنیا ختم بھی ہو جائے نا آرجے کو تم ایسا ہی پاؤ گے،
वो पुरएतमाद लहजे में कह रहा था। आंखों में अजीब सी चमक थी। ओके, अपना ख्याल रखना, हशाम ने उसे गले लगाते हुए कहा। ओके शामू काका, अब इतनी जज्बाती होने की जरूरत नहीं है। मुझे सब पता है। वहां जाकर तुम्हें कुछ याद नहीं रहता, वो शरारत से कह रहा था। बकवास बंद करो, हशाम ने उसे लिपटा। और फिर वो हजारों दुआएं आरजे के नाम करके जा चुका था। वो जानता था आरजे कभी महसूस नहीं होने देगा कि वो भी उसे याद करता है, इसलिए उसने पूछना कहना जरूरी नहीं समझा था। नींद न आने की वजह से वो बिजार बिजार सा इंटरनेट पर टाइम गुजारने की कोशिश कर रहा था, जब अचानक वो चौंका। उसकी शख्सियत से मुतालिक खुसूसियात, उसकी पसंद की चीजें उसके सामने आ रही थी, हालांकि उसने एक बार भी अपनी शख्सियत से मुतालिक कोई चीज सर्च नहीं की थी। लैपटॉप पर हरकत करती उंगलियां रुकी थी। पल के हजारवें हिस्से में चीजों को स्कैन करने वाली आंखों की पुतलियां सिकुड़ी। होठों को भींच कर उसने एक बार फिर अपने सामने स्क्रीन को ऊपर नीचे किया। उसकी पसंद की हर चीज उसके सामने थी। डैम इट! उसने लैपटॉप को पटकने वाले अंदाज में बंद किया। उस पर नजर रखी जा रही थी, लेकिन ऐसा कौन कर सकता था? आज फिर वो उस लावा उबलते दरिया के किनारे खड़ी थी। प्यास से उसका बुरा हाल था। उसका पोर पोर जैसे जल रहा था। और फिर किसी ने उसे धक्का दिया था, लेकिन आग से जलते दरिया में गिरने से पहले उसे धक्का देने वाला शख्स नजर आया था। सिया रंगी हुडी में उसका चेहरा छुपा हुआ था। उसकी आंखें हैरत और खौफ से फटी रह गई थी। इससे पहले वो आग का दरिया उसे निकलता उसकी आंख खुल गई थी। जाने कितनी मुश्किल से उसने अपनी चीख रोकी थी। डर और खौफ की वजह से उसकी धड़कन बहुत तेज चल रही थी। सर्दी में पसीना उसके चेहरे पर चमक रहा था। आज तो वो नमाज पढ़कर भी सोई थी। न जाने क्यों फिर वो आग उसे जला रही थी। और वो कौन था जो उसे धक्के देता था? वो बिस्तर से नीचे उतरने के बाद दरवाजे की तरफ बढ़ी। हानी, दरवाजे खुलने की आवाज से अम्मा की आंख खुल गई थी। जी अम्मी, वो खुद पर काबू पाते हुए बोली थी। सोई नहीं तुम अभी तक? सो गई थी अम्मा, बस अभी उठी हूँ पानी पीने के लिए, गला खुश्क हो रहा था। अच्छा ठीक है। वो फिर से करवट बदल कर लेट गई थी, जबकि हानम बाहर निकल आई थी। साथ वाले कमरे में महम और जवाद सोए थे। आधी रात तक टीवी देखने के बाद अपनी मर्जी से सोते थे। सहन में बला की धुंध और ठंड में भी उसे अपना जिस्म सुलगता महसूस हो रहा था। कितनी मुश्किल से उसने पहला ख्वाब जहन से निकाला था, और आज फिर वही। वो परेशान हो गई थी। अल्लाह पाक खैर करे। वो दुआ मांगने के बाद बरामदे से मुलाका किचन में चली गई थी। प्यास की वजह से उसका गला खुश्क हुआ पड़ा था। दुआ मांगने का हक हर इंसान के पास है, लेकिन वो नहीं जानती थी कि होने को कौन टाल सकता है। अच्छा तो फ्रेंड्स, इस एपिसोड को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको मेरा साथ अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।